एक मरतबा सूरह अल-हम्द और 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर इस मजलिस के बानी मजलिस जो भी हैं उनके मरूमीन की खिदमत में हदिया पेश करता है। सलाम पर इतनी बुलंद आवाज़ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, बुज़ुर्गान अज़ीज़, ताजदारान हलता, शोहरान इमाम मज़लूम करबला, मातमदारान सैयद शुहदा, मुसलसल यही आए कि जो भी उन्मान करार दिया जाता है कोशिश की जाती है कि सामईन के खिदमत उसी के हवाले से कोई तोहफ़ा पहुँचाया जाए। और ये इब्तदाई मरहले से आप भी गवाह हैं कि मैंने कोशिश की है कि बखूबी आपकी खिदमत को अंजाम दिया जाए और इस आय करीमा के ज़रिए से आपकी बारगाह में कोई तोहफ़ा पहुँचाया जाए। अल्लाह अपनी बाबरकत किताब में इरशाद फरमा रहा है कि मेरे हबीब इनसे कहो कि हम बनाम अजर रसालत तुमसे किसी चीज़ का कोई सवाल नहीं करते, तुमसे किसी चीज़ को तलब नहीं करते, तुमसे कुछ मांगते नहीं है अजर की सूरत में, कीमत की सूरत में, सिवाय इसके कि हमारे क़राबतदारों से, हमारे अहले बैत अलैहिस्सलाम से मवद्दत अख्तियार करो, इनको चाहो और इनको मानो। इसलिए कि कीमत की अदायगी उसी वक्त होगी कि जब अहले बैत अलैहिस्सलाम को चाहोगे और अहले बैत अलैहिस्सलाम को मानोगे। उसके अलावा अगर आपने ज़िंदगी में जितने भी चीज़ें दीन के हवाले से आपने सीखी हैं और उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, वो सब इस्तेमाल करना आपका उस मौके पर जायज़ होगा कि जब अहले बैत अलैहिस्सलाम से मवद्दत रखते हो, जब अहले बैत अलैहिस्सलाम को चाहते हो, उनसे मवद्दत होगी तो चीज़ों का इस्तेमाल आपके लिए जायज़ हो जाएगा। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो हमारे लिए तो हमेशा से इत्मीनान वाली मंजिल रही है कि हम कभी किसी भी मंजिल पर घबराते हुए नज़र नहीं आते हैं। इत्मीनान के साथ इसलिए हम लोग बैठे हुए हों क्योंकि हमारे यहाँ पर एक कानून बना दिया गया कि वो घबराए और वो परेशान हो कि जिसके यहाँ पर कोई पुष्पनाही करने वाला मौजूद ना हो, जो कोई पीठ पे हाथ रखने वाला मौजूद ना हो। हमारे यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह एक दो नहीं बल्कि 14 के 14 हाथ हमारे यहाँ पर पुष्पनाही करने के लिए मौजूद है, जो हमारी मदद फरमा रहे हैं। और हम इत्मीनान के साथ ज़माने वालों को बता रहे हैं कि हम तो कल भी ज़िंदा थे और आज भी ज़िंदा हैं और क़यामत तक के लिए ज़िंदा रहने वाले। और ये मजलिस हुसैन के ज़रिए से हम तो ज़िंदा ही रहा करते हैं, लेकिन हम अपने आबाओ अजदाद को ज़िंदा रखा करते हैं। अपने आबाओ अजदाद को जब हम देख लिया करते हैं कि वो किसी भी मंजिल पर इस दुनिया को छोड़ कर गए हों, लेकिन हमारे यहाँ से अगर कोई तोहफ़ा उसकी औलादें इस दुनिया से उस दुनिया में पहुँचाती हैं तो उसके दराजात में इजाफा होना शुरू हो जाता है, वो बुलंद होना शुरू हो जाता है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले नहीं है। हमने हमेशा से ये कानून देखा है कि हमारे यहाँ पर उनकी ज़ात की वजह से दराजात में इजाफा होना शुरू हो जाता है।
ہم نے ہمیشہ سے یہ قانون دیکھا ہے کہ کبھی ہمارے یہاں پر مردہ جس منزل پہ مرتا ہے وہ اسی منزل پہ نہیں ٹھہر جاتا، بلکہ یہاں سے جو تحفے پہنچائے جاتے ہیں وہ اس بارگاہ تک کے پہنچتے ہیں۔ تو زمانے والوں میں بہت سے ایسے بھی لوگ ہیں کہ جن لوگوں نے دیکھا اور سنا، اور سننے کے بعد اعتراض کرنے کی منزل پہ آ گئے۔ انہوں نے کہا اچھا اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہاں سے کوئی چیزیں ہم اپنے مرحومین کے لیے اس دنیا میں پہنچاتے ہیں، تو کیا یہ بتائیے کیا یہاں سے وہاں پر کوئی چیز پہنچتی بھی ہے کہ نہیں پہنچتی؟ تو ہم نے کہا بے شک پہنچتی، ہمارے یہاں سے جو بھی چیزیں ہم پہنچاتے ہیں وہ مرحومین تک اس بارگاہ تک بالکل ویسے ہی پہنچتی ہے جیسے کہ پہنچنے کا حق ہے۔ اب ہم نے غور کرنا شروع کیا تو ہم نے دیکھا کہ یہ ایسے سوالات ان کے یہاں کے بچے کیوں کرتے ہیں اور ہمارے یہاں کے بچوں کے دماغ میں ایسے سوالات کیوں نہیں پیدا ہوتے۔ وہ میں اس سے پہلے کی ساری مجلسوں میں بتا کر میں آپ کو آگے لے کر چلا آیا ہوں، لیکن اشارہ کر کے ذرا سا آگے نکل کے آ جاؤں تاکہ آپ بھی آمادہ ہو جائیں اور میں بھی آمادہ ہو جاؤں اور پھر انشاءاللہ اپنی منزل پہ آ جاؤں۔ کہ ہمارے یہاں پر بچوں کو اس لیے ہمیشہ سے اطمینان ہوتا ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ گھبراتا وہ ہے کہ جس کے رہبروں کے تعلقات صرف اسی دنیا میں اچھے ہوں، اس دنیا میں اچھے نہ ہوں۔ بھائی میں نے جملہ نہ کیا کہ بھائی جس کے رہبر کے تعلقات صرف اسی دنیا میں اچھے ہیں تو وہ اپنے ماننے والوں کو ہمیشہ سے بتا رہا ہے کہ دیکھو گھبرایا نہ کرو، اس دنیا میں جو بھی مشکلات ہوں گی اس کا حل ہم کر دیں گے آپ کے لیے، جو بھی مشکلات ہو آپ کی قبر کے اس پہاڑ کی جو بھی ذمہ داری ہوگی اسے ہم نبھا دیں گے، لیکن اس پار کی ذمہ داری ہماری نہیں۔ تو یہ ان کے رہبر ہیں۔ اب ہمارے یہاں پر جب ہم نے اپنے رہبروں پہ نگاہ ڈالی تو ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ انہوں نے ہمیں ہمیشہ سے یہ کہا ہو کہ دیکھیے آپ اس دنیا میں جو بھی کام کر رہے ہیں اس کی ذمہ داری ہماری ہے۔ ہمارے پاس تو الحمدللہ ہمیشہ ہمارے رہبروں نے کہا کہ قبر کے اس پار کی بھی ذمہ داری ہے اور قبر کے اس پار کی بھی ذمہ داری ہماری ہے۔ سوال پڑھے محمد والے محمد صلی اللہ محمد والے محمد۔ یہ قانون ہے، یہ اطمینان سے لوگ جانتے ہیں کہ جس کے پاس میں لوگوں نے دیکھا ہوگا ٹرانسپورٹ کے ان کے بزنس ہیں جو یہاں سے کوئی چیز لے کر کسی اور دنیا میں پہنچانا جانتے ہو تو ان کے یہاں کا قانون کیا ہے؟ وہ ایک کوشش میں لگتے ہیں کہ ایسی کسی بارگاہ میں پہنچے کہ جہاں پر جو اس دنیا میں اچھے تعلقات رکھنے کے بجائے کوئی اور دنیا مثلاً ایران میں، سعودی میں، کویت میں، بحرین میں، دیگر ممالک میں بھی اس کے اچھے تعلقات ہوں۔ آپ یہاں سے کوئی چیزیں اگر کسی اور ملک میں پہنچا رہے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہاں پر بھی تعلقات اچھے ہوں اور وہاں پر بھی تعلقات اچھے ہوں، ورنہ آپ کسی ایسے احمد کے پاس چلے جائیے کہ جس نے نیا کاروبار شروع کیا، جس کے یہاں تو تعلقات اچھے ہیں لیکن وہاں تعلقات اچھے نہیں، آپ اسے کوئی بھی قیمتی سامان اس کے حوالے کریے اور اس سے کہیے کہ یہ سامان کو لے کر آپ اس ملک تک کے پہنچا دیجئے تو کہیں نہ کہیں وہ کوتاہی کرے گا، اس لیے کہ اس کے تعلقات یہاں تو اچھے ہیں لیکن وہاں اچھے نہیں ہیں۔ تو ہم نے دیکھا کہ الحمدللہ جب کبھی ہم اپنے مرحومین کے لیے کوئی تحفہ یہاں سے اس بارگاہ تک کے پہنچاتے تو ہم نے دیکھا اس لیے اطمینان کے ساتھ بیٹھ جاتے اور ہمیں یقین ہوتا ہے کہ ہمارے مرحومین تک کے پہنچ رہا ہے، کیونکہ ہم نے جس ذات کے ذریعے سے جسے وسیلہ بنا کر ہم نے اپنے مرحومین تک کے یہ تحفہ پہنچایا ہے اس کا نہ اس دنیا میں بلکہ اس دنیا میں بھی تعلقات اچھے اور اس دنیا میں بھی تعلقات اچھے ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد محمد والے محمد۔ اچھے تعلقات ہوں اور اس دنیا میں بھی اچھے تعلقات ہوں۔ ہمارے یہاں تو ہم مرحومین کے نام بھی نہیں لیا کرتے، سورہ فاتحہ بھی ہم نے پڑھوائی، نام بھی نہیں لیا۔ بانی مجلس کے مرحومین کی خدمت میں پہنچ جائے۔ آپ دیکھے ہوں گے کہ جب کبھی
नशेब हुआ करता है, और आप अगर वहां से पानी जब डालिएगा तो वो नशेब की जानिब चला जाता है। तो ऐसे ही हमारे यहाँ के सूरे फातिहा हुआ करते हैं कि हम नाम ले या न ले, लेकिन ये जानता है कि पहुंचना किस बारगाह में है। हमारे यहाँ के सूरे फातिहा को इतना यकीन होता है कि आप नाम लो या न लो, कोई गफलत की मंजिल नहीं है, ये यहाँ वहाँ नहीं होगा, अमानत में खयानत नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि ये जानता है कि किस बारगाह में पहुंचना है नहीं है। हमने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हवाले से हर लम्हे यही चीजों को सीखा है कि वो कभी आपको तशना नहीं छोड़ते, वो कभी आपको किसी गैर के सामने शर्मिंदा होने के लिए नहीं छोड़ते। हर लम्हे आपसे कहते हैं कि जब कभी किसी भी बज़्म में जाना तो अलल ऐलान बताना कि अमीर कायनात के गुलाम हैं। इसलिए कि तुम्हारे रहबरों ने कभी कोई ऐसा काम नहीं किया जिसकी बिना पे आपका सर खम हो जाए। भाई ये तो लोगों के सामने मौजूद है कि उनके रहबरों ने ऐसे ऐसे काम किए हैं कि उनको तो चाहिए कि कभी नाम लेकर भी ना बताएं कि किन की औलादे हैं। भाई तवज्जो रखे, लेकिन अलल ऐलान बता रहे, ये बेहयाई की इंतहा। तो जब वो बता सकते हैं तो फिर शियाने हैदर करार क्यों नहीं? ये क्यों नहीं जमाने वालों को बताएं कि किसके मानने वाले और किसके लिए मजलिस हुसैन कर रहे हैं, किस पर आंसू बहा रहे हैं, किसके लिए ये खुश होते हैं। भाई उनका गम है तो हम गमगीन हैं, अगर उनकी खुशी है तो हम खुश हैं। हम तो पैदा ही इसलिए हुए, अगर उनकी खुशी नहीं होती तो आप देखते कि हम वो कौमों में से हैं कि जो जिंदगी भर बस गिरिया ही गिरिया करा करते। तब आप देखते कि हमारे यहाँ पर कोई खुशी का मेयार, हमारी खुशी से कोई मतलब नहीं, हम अपने लिए नहीं खुश होते। जब खुश होते अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के तवस्सुल खुश होते। अगर उनकी विलादत है तो हम खुश हैं, उनकी शहादत है तो फिर हम नाराज हैं और फिर हम गमगीन हैं, हम आंसू आते, ताकि जमाने वालों को पता चले कि हमारे रिश्ते कितने मजबूत हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। नहीं है भाई, आप देखते चले जाएं हमारे और आपके ये जनाब याकूब के फर्जंद हैं जिनका नाम है जनाब यूसुफ। जनाब यूसुफ को लोग पकड़ के लेकर आते हैं और लाने के बाद दरबार में खड़ा कर देते हैं और खड़ा करने के बाद कहते हैं कि देखो हमारी खिदमत क्यों है, आप ये अंदाजा लगाएं आप मजलिस हुसैन में क्यों आ रहे हैं, ये फर्श हुसैन पे आप क्यों बैठे, हम क्यों मिंबर रसूल पे, ये खिदमत है हमारी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए, ये नबी की औलाद है। मैं पूरा वाकया नहीं पढ़ूंगा, फिर सारी मजलिसों की तरह इशारा करके आगे निकल जाऊंगा। ये नबी की औलाद है जनाब यूसुफ, और दरबार में लाकर बाजार में मिस्र के लोगों ने खड़ा कर दिया। और खड़ा करने के बाद लोगों ने देखा कि देखो ये बड़ा खूबसूरत गुलाम है, इससे पहले न तो इतना खूबसूरत किसी ने गुलाम देखा था, न आने वाले वक्त में कोई इतना खूबसूरत गुलाम देखता, इसलिए कि इनके पास वो निगाह नहीं थी कि ये समझ सके कि ये कोई गुलाम नहीं है, ये आकाज़ादी वाली मंजिलों में है। लेकिन लोगों ने अपने एतबार से कोशिश और काविशें करनी शुरू कर दी। लोग करीब आए, आने के बाद कीमतें लगाना शुरू कर दिया, लोगों से सवाल करना शुरू कर दिया, भाई इनकी कीमत क्या है, आप बताएं, इसकी जो सही कीमत होगी तो हम इसे खरीद लें, और खरीद कर इसे घर ले जाकर अपनी ज़ौजा की खिदमत में एक तोहफे के तौर पे पेश करें। भाई ये इत्मीनान वाली मंजिल है कि अगर आप इत्मीनान से बैठें तो आपके चेहरे अनवर पर मैं ये हंसी देखूं जरा सी देर के लिए कि ये ज़माने से चला आ रहा है। तकलीन भाई ये ज़माने से चला आ रहा है, आज की कोई नई बात नहीं। उस ज़माने में भी कुछ ऐसे लोग थे कि जो बीवी से इतना ज़्यादा मुतासिर थे कि वो कोशिशों में लग जाते थे कि वलो हमारे यहाँ पर जितने भी दौलतों के अंबार लगे वो सब खत्म हो जाए, लेकिन बीवी राजी रहे हमसे। भाई तवज्जो रखें, लेकिन बीवी राजी रहे हमसे। सब लोग मिस्र के बाजार में आ गए, और आने के बाद ये वो लोग हैं कि जिनके आबा अजदाद ने बहुत सारी दौलतों को इकट्ठा किया। लोगों के सामने ये तारीख मौजूद है, सब आगे बढ़ गए और सब आकर
बड़े बड़े लोग हैं, ये रईसजादों में इनका शुमार है, और आकर लोग अपने अपने दौलतों के अंबार को लेकर आते हैं और आने के बाद मिस्र के बाजार में खड़े हो जाते हैं, और खड़े होने के बाद कीमत लगाना शुरू करते हैं। याद रखना कि मैंने कीमत के हवाले से इससे पहले की मजलिस को जोड़ने के लिए ये तसलसल बस बना रहा हूँ ताकि आप मेरे साथ जुड़कर चले, ताकि आपका ज़हन आमादा रहे। भाई ये अजर है और ये कीमत है। अजर के मायने ही कीमत के होते हैं। जब दरबार में पहुंचे और खड़े हो गए मिस्र के बाजार में, तो खड़े होने के बाद लोगों ने कीमत लगानी शुरू की। इसकी क्या कीमत है भाई? इस गुलाम की कीमत बताएं। इसकी जो सही कीमत होगी वो आप ही बता दें, ताकि हम ये जो जिंदगी भर की जमा की हुई आबा और अजदाद की दौलतें हैं वो सब लेकर मिस्र के बाजार में हाजिर है। अगर आप इसकी कीमत बताएं, अगर हम खरीद सकते हैं तो हम कोशिश करेंगे कि इस गुलाम को खरीद लें और घर लेकर चले जाएं। लोगों ने देखा, तारीख गवाह है ना भाई, लोगों ने देखा कि सब आगे बढ़े लेकिन सब खरीदने से कासिर हो गए, सब दौलतें लेकर आए, और लाने के बाद सब लोगों ने एक मर्तबा देख लिया कि भाई अब हमारे बस की नहीं है। हीरे और जवाहरात ये सुर्ख बालों वाले ऊंटों पे सवार थे और सबके हाथ में मेहार है, और लोग पकड़ के लेकर मिस्र के बाजार में आके खड़े और कोशिशों में लगे कि हम खरीद लें यूसुफ को और हम ले जाएं अपने घर। यूसुफ को जब हम अपने घर ले जाएंगे तो हमारी अहलिया बड़ी राजी होंगी, इसलिए कि ऐसा गुलाम तो किसी ने अब तक देखा ही नहीं होगा जो इतना खूबसूरत है, इतना हसीन है, इतना जमील है। भाई ऐसा तो अब तक लोगों ने, अरब के रहने वाले लोगों ने, गुलाम तो बस हबश के रहने वाले लोगों को देखा था जो काले हुआ करते थे, जिनका रंग सियाह हुआ करता था। ऐसा खूबसूरत गुलाम किसी ने नहीं देखा था। लोग करीब आए और आने के बाद दौलतों के अंबार को लगा दिया, हम खरीद ले, हम खरीद ले, हम खरीद ले। भाई जब सब लोग आगे बढ़ गए तो रिवायत में मिलता है, तारीख में मिलता है कि जब सब लोग थक हार गए, जब आखिरी मंजिल पे आके बैठ गए, तो एक शख्स है जिसका नाम है पुतीफार। ये शख्स आगे बढ़ा और बढ़ने के बाद इसने दौलतों के से एक मर्तबा अपने दहाने को खोला और खोलने के बाद लोगों से कहा कि देखो मैं चाहता हूं कि मैं हुस्न यूसुफ को खरीद लूं, इसलिए कि मेरे पास भी तुम सबसे ज्यादा दौलतें मौजूद है। भाई ये भी आगे बढ़ा और बढ़ने के बाद इसने जब सारी दौलतों को लेकर एक मर्तबा एक पल्ले पे रखना शुरू किया, दूसरे पल्ले पे जनाब यूसुफ और दूसरे पहले पल्ले पर इसकी जिंदगी भर की, और बल्कि इसकी नहीं, इसके आबाओ अजदाद की जमा की हुई दौलतों को इसने लेकर दूसरे पल्ले पे रखा। आप बताएं, तारीख पढ़ने वाले लोग हैं, मैं देख रहा हूँ ये सारे पढ़े लिखे अफराद मेरे सामने बैठे, लेकिन अब इत्मीनान करने वाली मंजिलें तो तोहफा देकर आगे बढ़ रहा हूँ, इसलिए कि खामोश रहना इस बात की दलील है कि आप बागौर समाज फरमा रहे हैं, लेकिन ये तूफान में कैसे बदलना है ये मैं जानता हूँ जिक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के सदके में। भाई ये आगे बढ़े और बढ़ने के बाद इन्होंने दौलतों के अंबार को लिया और दूसरे पल्ले में रखा। अभी पल्ले में रखना था, आप तारीख से आशना है, आप मुझे बताएं क्या पल्ला जर्रा बराबर भी हिला? भाई तवज्जो रखें, क्या पल्ला जरा बराबर भी टच से मस हुआ? क्या नहीं हुआ? एक मर्तबा लोगों ने देखा, का दौलत और बढ़ाओ, का दौलत और बढ़ा दी गई, का देखो अब हिला, का नहीं अभी नहीं हिला, का और दौलतों में इजाफा करो, का दूसरे पल्ले में दौलत बढ़ाती चले गए, लेकिन पल्ला जर्रा बराबर भी हिल नहीं रहा है। एक मर्तबा जनाब यूसुफ ने इस शख्स को करीब बुलाया, अब बुलाने के बाद कहा कि अगर चाहते हो कि मुझे खरीदो तो एक कलम ले आओ और एक कागज ले आओ। तवज्जो रखे मेरी तरफ मुतवज्जह रहे भाई। जनाब यूसुफ ने कहा कि जाओ एक कलम ले आओ और एक कागज ले आओ। ये दौड़ता हुआ गया, कलम और कागज ला कर दिया, और जैसे ही जनाब यूसुफ ने लिया तो लेने के बाद उसके ऊपर कुछ लिखा और लिखने के बाद इसके हवाले कर दिया। इसने जैसे ही लिया, कहा इसका क्या करें? कहा दौलतों को इस पल्ले से उतारो और इस लिखे हुए हर्फ को दूसरे पल्ले पे रखो। चलो पहले पहुंच रहे हैं, उनका बड़ा एहसान है भाई। अभी इन्होंने लिया और लेने के बाद जब दूसरे पल्ले पे रखा तो रखना था कि एक मर्तबा तारीख कहती है, मैं नहीं कह रहा हूँ, ये खतीब के खिताबत नहीं है, खतीब के कोई खिताबत के फन नहीं है, ये तारीख के और आग के सुनहरे हरफों में लिखा हुआ है कि
کے راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ وہ جو پلہ اب تک کے دولتوں کے حوالے سے ٹس سے مس نہیں ہو رہا تھا، اب جناب یوسف کا پلہ نیچے اور یہ لکھے ہوئے عوض میں جو حروف دیے گئے تھے یہ پلہ اوپر چلا گیا۔ جناب پوتیفار آ گیا، آنے کے بعد سارا ماجرا دیکھا اور دیکھنے کے بعد یوسف کے قریب آئے اور آنے کے بعد کہا یوسف یہ سمجھ نہیں آتا ہمیں، آخر دولتوں کے حوالے سے یہ پلہ ہل نہیں رہا تھا، تم نے کیا لکھا کہ جس کے حوالے سے یہ پلہ اوپر چلا گیا اور تمہارا پلہ کمزور پڑ گیا اور یہ زیادہ بھاری پڑ گیا اور تم اس پلے کے عوض میں تم سستے نظر آ رہے ہو، اب لگ رہا ہے کہ تم بک جاؤ گے اس لیے کہ یہ زیادہ قیمتی ہے اور تم ہلکے ہو۔ کہا نہیں، ابھی سمجھ نہیں آیا؟ کہا نہیں۔ ایک مرتبہ پوتیفار کو قریب بلایا، یہ ہے وہ منزل استقبال کرنے والی، پوتیفار کو قریب بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ دیکھو یاد رکھنا جب کبھی نبی کو کوئی خریدنا چاہے گا تو دولتوں کے عوض میں نبی نہیں بکتا۔ بھائی یاد رکھنا جب کبھی، یا نبی اللہ آپ مکے رہا کرتے تھے، وہاں سے سفر کر کے مدینے آ گئے اور مدینے آنے کے بعد آپ نے دین پہنچا دیا، جب دین پہنچایا تو آپ کہیے کیا باغات آپ کے حوالے کر دوں، کیا سواری آپ کے حوالے کر دوں؟ بھائی تھوڑی سی دیر کے لیے جڑے رہے، کل کی مجلس آپ کے ذہن عالیہ میں محفوظ ہے۔ یا نبی اللہ آپ بتائیں آپ کو کیا دے دیا جائے؟ نبی نے کیا کہا تھا؟ ہمیں کچھ نہیں چاہیے، اس لیے کہ جو کچھ بھی تم دینا چاہتے ہو وہ ہمارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا، نہ یہ ہیرے نہ جواہرات، نہ کوئی منصب، نہ کوئی بادشاہیت، نہ کوئی باغات، نہ کوئی سواری، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہمیں جو کچھ بھی ملنا ہے وہ اجر کی صورت میں اللہ کی بارگاہ سے ملے گا۔ بھائی اپنے ذہن عالیہ کو آمادہ رکھیں، بھائی جو ملے گا وہ اللہ کی بارگاہ سے ملے گا۔ یوسف نے ایک مرتبہ بلایا اور بلانے کے بعد کہا سنو ہم تو کہا کیسے؟ تو کہا جاؤ اور گھر جانے کے بعد میں اس اوراق کو کھولنا اور کھولنے کے بعد اسے پڑھنا اور اس کے بعد تم کو پتا چلے گا کہ نبی کو خریدنے کے لیے کیا چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ ایک مرتبہ پوتیفار سے رہا نہیں گیا، ایک مرتبہ قدم آگے بڑھایا، دوسرے پلے پہ جو یوسف نے لکھ کے دیا تھا اس اوراق کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد ایک مرتبہ اسے کھولا تو کیا دیکھا؟ اس پہ قرآن کی آیت لکھی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مرتبہ پوتیفار کو قریب بلایا اور بلانے کے بعد کہا اب سمجھ میں آیا، ارے نبی کبھی دولتوں کے عوض میں نہیں بکتا، جب کبھی بکتا ہے قرآن کی آیتوں کے عوض میں۔ صلوات پر محمد والے صلی علی محمد وعلی محمد۔ قانون بن گیا کہ جب کبھی نبی کو خریدنے کی کوشش کرو گے تو وہ دولتوں سے نہیں بکے گا، وہ قرآن کی آیتوں سے بکے گا۔ جب خریدنا چاہو گے تو قانون بنا اجر کی صورت میں کبھی دولتوں کے ذریعے سے، مال کے ذریعے سے، ہیرے اور جواہرات کے ذریعے سے نبی خریدا نہیں جاتا۔ تو وہیں پر ایک قدم آگے بڑھا کر ہم نے دیکھا کہ ایک بڑھیا بھی تھی کہ جہاں پر اون کا گولا لے کر اس بھیڑ میں کھڑی تھی، لوگ آگے آئے، آنے کے بعد سوال کر رہے ہیں ابھی آپ کے لیے تحفہ کن والی منزل ہے، اپنے موضوع پہ آ رہا ہوں۔ وہ آ کر ایک مرتبہ بڑھیا نے لوگوں کو دیکھا کہ لوگ اتنی زیادہ دولتیں لے کر آئے اور وہاں پر اس کے ہاتھ میں اون کا گولا۔ لوگ آگے بڑھے اور بڑھنے کے بعد اس سے سوال کیا یہ بتاؤ کیا تمہارے پاس عقل نہیں ہے یا شعور نہیں ہے؟ تمہیں سمجھ نہیں آتا کہ زندگی بھر کی آباء و اجداد کی جمع کی ہوئی دولتوں کو لے کر ہم یہاں مصر کے بازار میں اکٹھا ہیں اور پھر بھی حسن یوسف کو خریدنے سے قاصر ہے، ہم خرید نہیں سکتے، اتنی دولت نہیں۔ یہ اون کا گولا لے کر آپ کیا ثابت کرنا چاہتی؟ تو اس بڑھیا نے کیا جواب دیا؟ اس بڑھیا نے کہا تھا میں جانتی ہوں کہ اس اون کے ذریعے سے، اس گولے کے ذریعے سے میں یوسف کو خرید نہیں سکتی،
لیکن میں یہ چاہتی ہوں، کیا خوبصورت جملہ، کیا سوچ تھی اس ضعیفہ کی، وہ آگے بڑھ کے کہتی کہ میں چاہتی ہوں، بھائی یہ اعتراض ہے یہ شیعوں کے حوالے سے کہ آخر کیا ضرورت ہے جب آپ غریب ہیں تو ایک گلاس پانی پہ مجلس کرنے کی، کیا ضرورت ہے کہ جب آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو آپ عشرہ قیام کر رہی ہیں، کیا ضرورت ہے کہ آپ اتنے زیادہ عالیشان انتظام نہیں کر سکتی تو لوگوں کو زحمتوں میں ڈال رہی ہے۔ یہ بڑھیا بتا رہی ہے آگے بڑھ کے کہ دیکھو میں جانتی ہوں کہ یہ اون کے گولے سے میں حسن یوسف کو خرید نہیں سکتی، لیکن مصر کے بازار میں اس لیے آ گئی تاکہ جب روز محشر فہرست جب نکال کے دیکھی جائے کہ یوسف کو خریدنے والوں میں کون کون تھا، تو جہاں بڑے بڑے لوگوں کے نام لکھے جائیں وہیں مجھ جیسے غریب کا بھی نام۔ بہت سارے لوگ آخری آدمی تک کے بیٹھے ہوئے لوگ یہ سوچ رہے مولانا نے کیا پڑھ دیا، بھائی یہ اون کا گولا ہے، جانتی ہے خرید نہیں سکتی، لیکن یہ جانتی تھی کہ جب روز محشر جب کبھی خطیب منبر پہ بیٹھ کے حسن یوسف کی بات کرے گا، مصر کے بازار کی بات کرے گا، اس غلام کی بات کرے گا، تو جہاں پر بڑے بڑے لوگوں کا نام آئے گا کہ فلاں آدمی تھے، فلاں شخص تھا، فلاں بادشاہ کی اولاد، فلاں بادشاہ کی اولاد، فلاں بادشاہ کی اولاد، تو وہاں پر مجھ جیسی غریب کا بھی نام لکھا جائے کہ اون کا گولا لے کر ایک ضعیفہ آگے آئی تھی۔ بھائی توجہ رکھیں، ایک ضعیفہ آگے آئی تھی کہ حسن یوسف کو خرید سکے۔ تو بھائی اب ہم سے سوال کرنا بند کرو، اس لیے کہ ہم مجلس حسین جب بھی کرایا کرتے ہیں وہ اس لیے کرایا کرتے کہ جہاں بڑے بڑے لوگوں کا نام لکھا جائے وہی ہم جیسے غریبوں کا۔ صلوات پڑھے محمد وآل محمد۔ لوگوں کے خون جو بہتے ہوئے ہوتے ہیں اس میں حدت پیدا کر دیتا ہے، اس میں تازگی پیدا کر دیتا ہے، لیکن ہاں ایک ساتھ مل کر ایک نعرہ لگائیں تاکہ میں کچھ باتیں آپ تک کے پہنچا لوں۔ میں ان خطیبوں میں سے نہیں ہوں، یہ لائیو جانے والی مجلسوں میں آپ کو اطمینان کے ساتھ بتا رہا ہوں، میرا دل بھی اتنا زیادہ پریشان رہتا ہے کہ کیا کچھ آپ کی بارگاہ میں دے کے آپ کو چلا جاؤں۔ میں جانتا ہوں کہ میں آپ کی اولادوں میں سے ہوں، آپ کے سامنے طالب علم ہوں، لیکن میں کوشش میں یہی رہتا ہوں کہ جتنا آپ لینے کے لیے آمادہ ہیں اس سے کئی گنا زیادہ بی دلوں کے راز سے واقف ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ تحفہ آپ کی بارگاہ میں جلدی جلدی پہنچا دیا جائے، اس لیے کہ آپ جتنے اطمینان سے بیٹھ کر سماعت کرتے ہیں مجھے بڑا سکون ملتا ہے۔ میں چاہوں تو 45 منٹ بھی مجلس پڑھ کر اتر جاؤں، میرا حق ادا ہو گیا، میں چاہوں تو 50 منٹ پڑھ کر اتر جاؤں، لیکن میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ جب تک مجلس کا حق ادا نہ ہو تب تک کے لیے میں ممبر کو نہیں چھوڑا کرتا ہوں۔ اور کچھ گواہان یہاں پر موجود ہیں، میں اشارے کر رہا ہوں کہ جہاں میں عشرے میں رہا اعظم گڑھ، وہ سب گواہی دیں گے کہ میں مجھ سے کہا جاتا تھا کہ آپ 45 اور 50 منٹ میں اتر جائیں، لیکن میں ممبر اس وقت تک کے نہیں چھوڑتا تھا کہ جب تک کہ میرا دل خود گواہی نہ کرنے لگے کہ میں نے کچھ باتیں آپ تک کے پہنچا دی۔ بھائی یہ خطیب کے لیے اور یہ محراب میں کھڑے ہونے والے امام کے لیے ذمہ داری ہے کہ آپ کی ساری منزلوں کو اہل بیت علیہ السلام سے جوڑ دیا جائے، آپ کو وہاں پہنچا دیا جائے کہ آپ جہاں کے لیے آئے ہیں، جس بارگاہ سے آپ جڑ جاتے ہیں تو پھر موت آتی نہیں ہے، پھر موت دروازے ڈھونڈا کرتی ہے کہ ہم کہاں آگے ہیں، اسے راستہ نہیں ملا کرتا ہے۔ یہ اہل بیت علیہ السلام کی منزل ہے بھائی۔ تو یہاں پر مجلس حسین اس لیے کرتے ہیں تاکہ روز محشر جب باب الحوائج یہ فہرست تیار کرے کہ کس نے کب کہاں مجلس حسین کا انتظام کیا، کس نے تبرکات کا انتظام کیا، کون ماتم کے لیے پہنچ رہا ہے، کون سوزخانی کر رہا ہے، کون پیشخانی کر رہا ہے، کون واہ واہ کر رہا ہے، کون آ کر فرش پہ کہاں بیٹھا ہے، تو یہ سارے آپ کے معاملات درج کیے جاتے ہیں۔ تو پھر آپ کوشش کیا کریں کہ آپ کو جیسی جیسی نوکری مل رہی ہے، یہ بھی آپ سوچ رہے ہیں، یہ ہماری فکریں ہیں ثقلین بھائی، یہ روایت ہے، یہ ہم اور آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ فکر ہے کہ ہم اپنی مرضی سے آ کر
दरवाजे के उस पार बैठ जाते हैं, कोई दरवाजे के इस पार बैठ जाता है, कोई मिंबर के करीब बैठ जाता है, कोई बिल्कुल पीछे जाकर बैठ जाता है। रिवायतों में ये तक के मिलता है कि ये भी जनाब ज़हरा तय करती है कि कौन फर्श अज़ाब पर कहाँ आकर बैठेगा। आप देखें कितनी बड़ी मंजिल है खुदा की कसम, कि कौन कहाँ आकर बैठेगा ये तक तय हो जाता है अज़ादार इमाम हुसैन के लिए। कितनी बड़ी मंजिल है। सलवात पढ़े मोहम्मद बस बहुत जल्दी जल्दी, अब तक क्या आपने जितना साथ दे दिया वो आपका बहुत एहसान है। बस एक लम्हे कि वो कुरान मजीद की आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, मेरे हबीब इनसे कहो कि मैं इनसे बनामे अजर रिसालत किसी चीज़ का कोई सवाल नहीं करता, किसी चीज़ों को तलब नहीं करता, इनसे कुछ भी नहीं मांगता सिवाय इसके कि हमारे क़राबतदारों से मवद्दत अख्तियार करें, उनको चाहें। तो जब हमने उनको चाहा और उनको माना, उनसे मवद्दत अख्तियार कर ली, तो हमें सिले के तौर पे क्या मिला? हमें सिले के तौर पर इंसान है, उसके दिमाग में सवालात पैदा होते हैं कि अगर हमने मान लो कि हमने मान लिया अहले बैत अलैहिस्सलाम को, तो हमें मिला क्या? तो फिर हमारे और आपके एक और नबी हैं जिनका नाम है जनाब मूसा, जो कलीमुल्लाह के नाम से मशहूर है। सब जानते हैं, सबने सुना है नाम जनाब मूसा का, कि जो कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह का मतलब क्या है? बच्चों के लिए बता दूं, जो अल्लाह से कलाम करता है, अल्लाह से बात करता है। ये कोहे तूर पे जाते थे और लोगों की मुश्किलों को लेकर जो है वो अल्लाह की बारगाह में पहुंचते थे, और वहां से जो कोई भी तोहफा मिला करता था वो लोगों तक के लाकर पहुंचा दिया करते थे। ये जनाब मूसा का काम है। जनाब मूसा कौन है? कोई छोटे नबी है, ये साहिब किताब है, साहिब शरीयत है जनाब मूसा। और जनाब मूसा एक दिन अल्लाह की बारगाह में खड़े होते हैं, और खड़े होने के बाद कहते हैं कि मेरे माबूद मुझे ये बता, क्या जन्नत में मेरा पड़ोसी कौन होगा? कौन है? आप आमादा है? जनाब मूसा जैसा नबी अल्लाह की बारगाह में सवाल कर रहा कि मेरे माबूद मुझे ये बता कि जन्नत में पड़ोसी कौन होगा मेरा। ये कलीमुल्लाह है, साहिब किताब है, साहिब शरीयत है, कोहे तूर पे जाके अल्लाह से कलाम करते हैं। हमारे और आपकी हैसियत नहीं है, ये नबी हैं और नबियों में भी अलग दर्जा रखते हैं जनाब मूसा। और इनके दिमाग में ये सवाल कि मेरे माबूद मुझे ये बता कि जन्नत में मेरा पड़ोसी कौन है जो मेरे करीब रहने वाला है। तब अल्लाह को क्या चाहिए था कि अल्लाह लम्हे में बताता कि फला शख्स है तेरा जन्नत में पड़ोसी, लेकिन अल्लाह कहता है कि फला बस्ती में, फला जगह पर जब तुम सफर करके जाओगे तो वहां से एक नहर जा रही होगी, जब उस नहर को अबूर करोगे तो वहां से दाहिने मुड़ना, जब वहां जाओगे तो एक तुम्हें बस्ती नजर आएगी, जब उस बस्ती में जाओगे तो तुम्हें एक शख्स नजर आएगा कि जो भेड़ बकरियों को काट के उसे गोश्त बना रहा होगा, वो पेशे से कसाई होगा, और वही तुम्हारा जन्नत में पड़ोसी होगा। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले भाई। आप सोचें, आप जरा फिक्र करें, मैं आपसे कहूं कि अच्छा आप बताएं कि आप बहुत नमाजी हैं, आप बहुत परहेजगार हैं, आप बहुत सलाहियतमंद हैं और बहुत ज़्यादा आपको इल्म और सलाहियत अल्लाह ने अता की है, लेकिन मैं किसी ऐसे का नाम ले लूं कि ये आपके मद्दे मुकाबिल में बिल्कुल आकर खड़ा होगा रोज़े महशर, आपकी सारी इबादतें एक तरफ है, लेकिन ये दूसरा शख्स है कि जिससे आपका कोई मेयार न मिले, और मैं कहूँ कि जन्नत में जो सिला आपको मिलना है रोज़े महशर वही से मिलना है। तो आप बताइए आप कैसा महसूस करेंगे? ये कोई बात हुई कि जो आलिम है, जो परहेजगार है, जो किताबों को पढ़ता है, जो साहिब किताब है, जो साहिब शरीयत है, जो अल्लाह से कलाम करता है, अल्लाह से बातें किया करता है, उसके बाद सिला क्या? जन्नत में पड़ोसी वो रहेगा कि जो गोश्त काटा करता है, जिसका पेशा है कसाई, जो कि ना आलिम है, न साहिब किताब है, न कोई नबी है, न कलीमुल्लाह, न अल्लाह से बातें करता है, न लोगों की मुश्किलें हल करता है।
एक अब इसका कौन सा ऐसा अमल है कि जिसकी बिना पर ये जनाब मूसा के बराबर में जन्नत में आ गया। जनाब मूसा कहते हैं कि मेरे अल्लाह अगर इजाजत हो तो मैं जाऊं और जाकर जमीन पे देखूं। ऐसे ही सुनिएगा, बिल्कुल ये तोहफा है इंशाअल्लाह। मैं देखता हूं कि नतीजे के तौर पर वो कौन से हाथ हैं कि अहले बैत अलैहिस्सलाम ने जिसको दिल दिया है और उस दिल में अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है और वो बोलने पर ना आए। मैं भी देखूं, आप अपनी जिद पे रहे, मैं अपनी जिद पे रहता हूँ। वो मंजिल आएगी इंशाअल्लाह। भाई ये आसमान से जमीन पे उतरे और उतरने के बाद लोगों से सवाल किया कि बताएं भाई वो फला नामी गिरामी कसाई को कहाँ रहता। लोगों ने कहा ऐसे जाएं वैसे जाएं, पता नहीं कैसे कैसे रास्ता बताया और जनाब मूसा वहाँ पहुँचे और देखा कि ये दरवाजे पर गोश्त काट रहा और इसके करीब आए और आने के बाद इससे कहते हैं कि क्या मेहमान रखोगे हमें? तो कहा बिल्कुल मेहमान रखेंगे। तो कहा ठीक है, घर आ जाइए। घर लेकर आए और लाने के बाद इसे इत्मीनान से बिठाया और बिठाने के बाद इससे कहा ये आपके चैनल में कैद कर रहा हूँ मैं, ये सारी चीज़ों को तोहफा समझकर महफूज करिएगा इसे। भाई दिलों में भी कोई चीज़ों को तोहफा महफूज किया जाता है और कुछ चीज़ें ये यूट्यूब है जो ये कैद कर लेता है, ये सवाब जारिया। जब आप कब्र में पहुंच जाइएगा तब तक के सवाब मिलता रहेगा। ये मजलिस हुसैन में जितने लोग शरीक हैं आज, ये सब लोग जो कोई भी आज मजलिस में आ जा रहा है उनकी आवाजें आ जा रही, आप यकीन करें कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए आप एक मरतबा आवाज निकालेंगे और ये माइक के जरिए से कैद हो जाएगी। और जब इसमें कैद हो जाएगी हम सबको तो मौत आ जाएगी, लेकिन उस आवाज के जरिए से जितने मोमिनीन सुनते रहेंगे उतनी मरतबा आपको कब्र में सवाब मिलता रहेगा। सलावत पढ़े मोहम्मद वाला। सब आमादा है तो मैं जल्दी जल्दी तोहफा आपकी बारगाह में पहुंचाकर ये रहमत की मंजिलों को इंशाअल्लाह करबला की तरफ मोड़कर आपकी रहमत को और आगे इंशाअल्लाह दूसरी मजलिसों के लिए मुलतवी कर दूंगा। भाई आगे बढ़े और बढ़ने के बाद एक मरतबा कहा मेहमान रखोगे? कहा बिल्कुल मेहमान रखेंगे। तो कहा ये घर में आ गए। कहा आप जो है वो अगर कुछ खाना पसंद करें तो मैं दस्तरखान लगा दूंगा। बिल्कुल दस्तरखान लगाया गया, सुफरा सजाया गया, ये आकर बैठ गए। नबी है, आकर बिठाया गया। जैसे ही दस्तरखान पे बैठे खाना आपके सामने रखा गया, आपने एक लुकमा तोड़ा और तोड़ने के बाद आपने पूछा, ये अच्छे मेहमान का कानून है कि जब वो कहीं पर मेहमानदारी के लिए जाए तो वो खुद ही लुकमा तोड़कर ना खाने लगे, बल्कि मेजबान से भी पूछ ले कि आप भी दस्तरखान पे साथ में बैठ जाए। नहीं कानून है ना, ये कानून है। तो जनाब मूसा कैसे तोड़ते? जनाब मूसा ने भी पूछा कि आप भी दस्तरखान पे साथ में आ जाए खाना खा ले। इसने कहा नहीं, हम आपसे मादरत चाहते हैं, आपके सारे काम तो कर सकते हैं, सारी खिदमत करेंगे आपकी, लेकिन दस्तरखान पे बैठकर आपके साथ खाना नहीं खा सकते। तो कहा क्यों? कहा इसलिए कि हमारी मजबूरी। इन्होंने खाना खाया और खाना खाने के बाद मेहमान रहे और उसके बाद कुछ देर ताक झाक में रहे कि इसका कौन सा ऐसा अमल है कि जिसकी बिना पर जन्नत में अल्लाह ने इसे मेरे बराबर में मकान अता कर दिया। जब कुछ देर रहे और समझ नहीं आया तो लौट कर आ गए और फिर आने के बाद कहा या अल्लाह हम सब्र करके तो गए थे लेकिन कोई ऐसा अमल ही नहीं समझ में आया कि जन्नत में आपने उसका मकाम हमारे बराबर में रखा। तो कहा नहीं समझ में आया? कहा नहीं। कहा फिर जाओ। फिर ये आसमान से नीचे उतरे, फिर उसकी चौखट पे आए, फिर मेहमानदारी के लिए हुक्म दिया उसे। उसने कहा फिर आ जाइए दस्तरखान पे। दस्तरखान सजाया गया, आपको बिठाया गया। मैं बहुत जल्दी जल्दी से पढ़ रहा हूँ भाई। इनको करीब बिठाया गया और फिर जनाब मूसा ने कहा क्या तुम दस्तरखान पे साथ में बैठ के खाना नहीं खाओगे? इसने कहा नहीं खाएंगे, आपके साथ दस्तरखान पे खाना नहीं खा सकते। इसने पूछा कि जो है वो आखिर आप इतने बज़िद क्यों हैं? तो जनाब मूसा ने कहा कि हम देखना चाहते हैं कि आप दस्तरखान पे क्यों नहीं बैठकर खाना खाते हो। मेहमानदारी तो करते हो आप, मेज़बान तो आप बहुत अच्छे हो, लेकिन आप दस्तरखान पे साथ में बैठ के खाना नहीं खाते हैं। हमें इस बात की तकलीफ है, आप बताएं क्यों नहीं खाते। एक मरतबा ये कहता है, कसाई है जो पेशे से, ये कहता है कि आप खाना खा ले, हम आपको इसकी वजह भी बताएंगे चंद लम्हों के बाद। आखिरी मंजिल है, मैं ये तूफान में बदलता हुआ ये सन्नाटा देखना चाहता हूँ ताकि तोहफा आपकी बारगाह तक के पहुँच जाए। भाई कभी कभी इत्मीनान से भी सुन लिया जाता है। मजलिसें दो तरीके की हुआ करती, बस बात पहुँच जाए आप तक के। हमेशा
چیخنا ہی اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ آپ بغور سماعت فرما لیں. کبھی کبھی خاموشی سے بھی تحفے پہنچائے جاتے ہیں, ہے نہیں ہے؟ ہاں, یہ سب گواہی دے رہے ہیں کہ تحفے پہنچ رہے ہیں آپ کی بارگاہ تک. ایسے ہی بس تھکیے گا نہیں, سوئیے گا نہیں, بس اطمینان کے ساتھ جاگیے, اس لیے کہ یہی وہ بارگاہ ہے جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی جہاں پر آتے ہیں آپ تو آپ کو اطمینان کے ساتھ نیند آ جایا کرتی ہے. بھائی کیوں نہ آئے؟ اس لیے کہ جب بچہ اپنی والدہ کے آغوش میں ہوتا ہے تبھی تو اسے نیند آیا کرتی ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. صلی علی محمد والے محمد. یا علی آپ فرض ادا پہ آئیں. اگر آپ کو نیند آنے لگے تو اس کا مطلب آپ کی کوتاہی نہیں ہے. یہ بچے وہی سویا کرتے ہیں اطمینان کے ساتھ کہ جہاں والدہ کی آغوش محسوس کر لیا کرتے ہیں. اور تو بہت ساری منزلیں, بہت سارے لوگ ہیں کہیں گے میں گھر پہ تو اتنا بہترین بستر بنوایا ہے مولانا, لیکن اس کے بعد بھی رات میں لیٹتے تو نیند نہیں آتی, لیکن جب فرش پہ آتے تو اطمینان کے ساتھ نیند آنے لگتی. تو اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ یہاں پر آپ کو کوئی خوف نہیں ہے, یہاں آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے, آپ والدہ کی آغوش میں ہیں. یہ قریب آئے اور آمد آئے, آپ یہ قریب آئے, پھر کہا ہاتھ پکڑا. اب پکڑ کے ایک مرتبہ کہا اگر آج آپ ضد ہی کر رہے ہو, آپ پوچھنا ہی چاہتے ہو کہ میں آپ کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھ کر کھانا کیوں نہیں کھاتا ہوں, تو میں آج آپ کو بتا دیا کرتا ہوں. کہا ٹھیک ہے. ایک مرتبہ ہاتھ پکڑا اور گھر کے اس حجرے میں گئے کہ جو بڑا عالی شان بنا ہوا تھا, اس حجرے کے قریب گئے اور جانے کے بعد کہا یہ قصائی کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کوئی نبی ہے, یہ کلام اللہ ہے, یہ کلیم اللہ, اللہ سے کلام کرنے والا, یہ صاحب کتاب ہے, صاحب شریعت ہے, یہ نہیں پتا. کہا آپ یہاں ٹھہر جائیں. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ آپ جس حجرے میں جا رہے ہیں, اب جوان ہماری طرف آمادہ رہے, اس لیے کہ تحفے والی منزل اب آ گئی ہے. آپ دیکھیں کہ یہ ان اولادوں کے لیے نہیں ہے کہ جو اپنے گھر کا خراب سامان سمجھ کر اپنے والدین کو کسی خراب کوٹری میں چھوڑ دیا کرتے ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ اب والدین بوڑھے ہو گئے, ان کا کوئی کام نہیں ہے. تو یہ ان کے لیے بھی تحفہ بتا دوں کہ اپنی عقل کا علاج کرو, اس لیے کہ ماں باپ بوڑھے ہو جانے کے بعد بھی تمہارے لیے زرا کا کام کرتے ہیں, ڈھال کا کام کرتے ہیں. نہیں سمجھ آیا جی؟ نہیں سمجھنا کیسے؟ اس لیے کہ جب آپ کبھی اپنے والدین کو بوڑھا ہوتا ہوا دیکھیں تو آپ یہ محسوس کریں کہ آپ پر جتنی بھی مشکلیں آتی ہیں تو یہ مشکلوں کو عباس بھائی اب تک کے مشکلات ہی تھی, ہزار طریقے سے اللہ آپ سے امتحان لیتا ہے. یہ باتیں صرف آپ کے ذہن عالیہ میں پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں. اللہ ہزار طریقے سے امتحان لیتا ہے اور مر جانے کے بعد بھی امتحان لیتا ہے, لیکن دونوں میں فرق ہے. آپ دیکھیں جس کے والدین زندہ, مولا سلامت رکھے, ان کے سروں پہ سایہ سلامت رہے اور ہمیشہ آباد رہے, ان کے عمر میں طولانی عطا کرے, وہ لمبی عمر پائیں, ممبر سے دعائیں کر رہا ہوں. لیکن آپ محسوس کریں کہ وہ اولادیں کہ جب ان کے والدین اس دنیا سے چلے جاتے تو وہ آ کر آپ سے بارہا کہتے ہوئے نظر آئیں گے کیا کریں مولانا, اتنی زیادہ مشکلیں ہیں کہ اللہ جیسا لگتا ہے کہ بس ساری مشکلوں کو بس ہمارے ہی ساتھ میں امتحان لے رہا, ہمارے ہی ساتھ مشکلیں لگی ہوئی ہیں. ایسا نہیں ہے, اللہ آپ سے پہلے بھی اتنے ہی امتحان لیتا تھا اور آج بھی اتنے ہی امتحان, پہلے بھی اتنے ہی سوالات تھے, آج بھی اتنے ہی سوالات. تو مولانا پہلے میں اور اب میں فرق کیا؟ کہا دونوں میں فرق یہ ہے کہ جب آپ کے والدین زندہ ہوا کرتے تھے تو اپنے گھر میں بیٹھ کر اپنی دعاؤں کے ذریعے سے 1000 سوالات میں سے 1000 مشکلوں میں سے 999 مشکلوں کو زرہ بن کر, ڈھال بن کر دروازے سے واپس کر دیا کرتے تھے. بات پڑھی, میں نے کوئی تحفہ پہنچایا آپ کی بارگاہ میں, لیکن والدین کے جانے کے بعد اس لیے کہا جاتا بچوں کو کہ سنبھل کے پیر رکھنا کہ اب تمہارے حق میں کوئی ماں دعا کرنے کے لیے موجود نہیں ہے, نہیں ہے تمہارے حق میں اب کوئی والدہ دعا کرنے کے لیے نہیں. یہ آگے بڑھا, یہ کہتا ہے کہ یہ زرہ اور ڈھال ہے,
یہ گھر کا خراب سامان نہیں ہے کہ میں اسے اٹھا کر گھر کے باہر پھینک دوں. تو کہا پھر کہا میں بہت احترام کرتا ہوں اپنی والدہ کا, بہت پیار کرتا ہوں, کسائی ہوں لیکن والدہ سے بہت پیار کرتا ہوں. تو کہا دسترخوان پہ کیوں نہیں بیٹھتے ہو؟ کہا دسترخوان پہ اس لیے نہیں بیٹھتا ہوں کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ میں جب تک کہ لقمے بنا کر اپنے ہاتھ سے اپنی والدہ کے دہن میں نہ ڈالوں اس مقام تک کہ میں خود کھانا نہیں کھایا کرتا. میں اس مقام تک کہ کھانا نہیں کھایا کرتا کہ جب تک کہ لقمے بنا کر اپنے ہاتھ سے اپنی والدہ کے دہن میں نہ کھلا دوں. ایک آدمی کی توجہ پھر توجہ, اس نے کہا لقمے بنا کر اپنی والدہ کو اپنے ہاتھ سے کھلا دیتا ہوں. ایک مرتبہ موسیٰ آگے بڑھے اور بڑھنے کے بعد کہتے ہیں وہ لقمہ کھانے کے بعد تیری والدہ کچھ لب ہلا کر تجھ کو دعا دیتی ہے. مجھے بتا کہ وہ دعا کیا ہے. ایک مرتبہ یہ کہتا ہے کہ میں نے سنا تو نہیں ہے لیکن ہاں میں نے اس سے پہلے سنا ہے. میری والدہ بے ساختہ کہتی ہے کہ جا میرے بچے, اللہ جنت میں تیرا مقام موسیٰ کے بنا اپنی والدہ کے دہن میں رکھتا ہوں تو میری والدہ کچھ کہتی. موسیٰ نے کہا مجھے سننا. کہا لبوں کو اپنی والدہ کے کانوں کے لبوں کو اپنے کانوں کو والدہ کے لبوں کے قریب کرو. موسیٰ نے قریب کیا. جیسے ہی قریب کیا کیا سنا؟ کہا اس کی والدہ کہتی جا میرے بچے جا, اللہ تیرا مقام جنت میں موسیٰ کے برابر رکھے. ایک مرتبہ یہ کسائی ہے, سنتا ہے اور سننے کے بعد کہتا مجھے نہیں پتا آخری منزلوں میں اگر تحفے کی منزل پر داد دیتے ہوئے نعرہ لگاتے ہوئے کھڑے بھی ہو جائیے تو اس سے بڑے کوئی تحفہ نہیں ہے جو آج کی مجلس کا احکر الزمن کی جانب سے, حسن علی شیرازی کی جانب سے, آج ممبر رسول سے آپ کے لیے تحفہ اجازہ خانے کی جانب سے. بھائی ایک مرتبہ لقمہ بنا کر ڈالا. یہ کسائی ہونے کے بعد کہتا ہے کہ ابھی اسے کیا پتا میری والدہ کو کہ موسیٰ ہے کون, اسے کیا پتا کہ وہ صاحب شریعت ہے, اسے کیا پتا کہ وہ صاحب کتاب ہے, اسے کیا پتا کہ وہ کلیم اللہ ہے. بس میری والدہ تو یوں ہی دعا دے دیا کرتی ہے. ایک مرتبہ موسیٰ آگے بڑھے اور بڑھنے کے بعد کہتے ہیں کہ شک نہ کر اس لیے کہ میں ہی وہ موسیٰ ہوں کہ جو دیکھنے کے لیے آیا. میں ہی وہ موسیٰ ہوں کہ جو دیکھنے کے لیے آیا ہوں کہ اللہ نے تیری دعا قبول کی کہ نہیں کی. اب میں زمانے والوں کو ایک زمرے میں کھڑا کر کے اپنے شیعہ نے حیدرے کر رہے تھے, ان چھوٹے چھوٹے بچوں کو اور یہ بڑوں کو اور یہ بوڑھوں کو ہر کسی کو تحفہ کوئی والی منزل پہ لے کر آ رہا ہوں کہ ایک قوم ایسی ہے کہ جس کی والدہ نے بھی ذمہ داری لی. بھائی یہ عام آدمی ہے, یہ عام آدمی ہے, یہ عام آدمی ہے, یہ عام آدمی ہے, نبی نہیں ہے. عباس بھائی یہ نبی نہیں ہے, یہ کسائی ہے. قریب آتا ہے اور کہتا ہے تو موسیٰ کیا کہتے ہیں اللہ نے تیری دعا قبول کر لی. تیری والدہ جو تجھے دعا دے رہی ہے یہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی. اب حق نہیں بنتا کہ میں اپنے شیعوں کو ایک تحفہ دے کر آگے بڑھوں تاکہ زمانے والوں کے منہ پہ تماچا پڑ جائے. جو آزاداری کے دشمن ہیں, جو آزادار کے دشمن ہیں, ان کو میں بتا سکوں کہ بھائی ہماری اور آپ کی دونوں کی منزلیں بالکل جدا. آپ زمین و تو ہم آسمان ہیں, اس لیے کہ ہمارے وجود کی بالکل تخلیقی اس لیے ہوئی ہے کہ ہم عزاداری کریں, ہم ماتم کریں, ہم گریہ کریں, ہم نوحہ پڑھیں, ہم غمگین رہے. تو بھائی یہ کسائی ہے, عام باپ, عام ماں اور عام ماں کی اولاد ہے. تو جب اس کی ماں اگر آ کر اس سے کہے کہ جا میرے بچے لقمہ کھانے کے بعد اللہ تیرا مقام جنت میں موسیٰ کے برابر رکھے, تو اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ کیا اللہ نے عطا کرنے میں کوتاہی کی؟ اللہ کہتے ہیں کہ جب والدہ نے کہہ دیا ہے کہ جنت میں موسیٰ کے برابر ہو تو ہم نے تیرا مقام موسیٰ کے برابر میں رکھا. اب عزاداروں سے سوال کرنے کی ضرورت نہیں کہ دروازے جنت پہ ایک بیوی آ کر کھڑی ہوگی.
सुभान अल्लाह अब शक करोगे, अब उसके बाद शक करने वाली कोई मंजिल बाकी है? ये आम माँ है जो नजिस कतरे से पैदा हुई है, और अगर अपने बेटे के लिए कह दे कि तेरा मकाम अल्लाह जन्नत में मूसा के बराबर रखे, तो अल्लाह अता करने में कोताही नहीं करता। तो फिर ये सिद्दीका है, ये ताहिरा है, ये राजिया है, ये मर्दिया है। ये किसी कौम के लिए अगर कह दे कि घबराने की जरूरत नहीं है मेरे अज़ादारों, तुम जो हुसैन पे रो रहे हो तो मुझे अपनी वालिदा ना कहना, अगर हाथ पकड़ के एक एक अज़ादार का जन्नत में न ले जाऊं मैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बताएं, कोई शक की गुंजाइश है? कोई आम औलाद है, कोई आम वालिदा है जिसमें कहीं से कहीं तक शक न किया जाए उसे जनाब ज़हरा कहते हैं। बेशक, सुभान अल्लाह। ये जो इतनी बड़ी जिम्मेदारी के साथ परेशान होने की जरूरत ही नहीं। ये मजलिसे, ये मातम, ये इमाम हुसैन पे गिरिया इसलिए नहीं है कि हम जन्नत के लिए बहुत ज्यादा परेशान हैं, हम सब जन्नत के लिए तड़प रहे हैं, हमें जन्नत में जाना है, हमें जन्नत में जाना है, हमें जन्नत में जाना है। हम कभी परेशान नहीं हुआ करते हैं, इसलिए कि हमें पता है कि हम जहाँ कहीं भी हुसैन के नाम की मजलिस रखते हैं, बस वही जगह हमारे लिए जन्नत हो जाया करती है। सुभान अल्लाह, बेशक। हम जमाने वालों को बता रहे हैं, अपनी अपनी फिक्र करो, अपने अपने रास्ते हमवार करो। और इन दिनों में क्या फजाइल पढ़े जाएं, हम तो बस बच्चों के लिए पढ़ दिया करते हैं चंद बातें, वरना इन दिनों में तो हमारा सारा घराना उजड़ गया। इन दिनों में तो हमारे पास कुछ बचा ही नहीं है। इन दिनों में तो बस हम चाहते हैं कि आका हुसैन पे रोते रहें। ऐ वालिदा माजिदा, ऐ जनाब ज़हरा, आपने अगर कहा है कि उस मकाम तक जन्नत में नहीं जाएंगे, तो हम भी आपसे वादा करते कि अगर जन्नत में हुसैन का मातम करने नहीं मिलेगा तो फिर हमें ऐसी जन्नत में भी नहीं जाना है। अजरुकुम मिनल्लाह, सुन लिया जुमला आपने? खुदा की कसम कितनी मंजिलें, ये मोहब्बत है, ये मुबद्दत है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम। इसे कहते हैं अज्र, इसे कहते हैं कीमत, कि वो है कुरान मजीद की आयत, कुल्ला सलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। हम कीमत की अदायगी करेंगे, हम कीमत की अदायगी करेंगे। हमने हर लम्हे बताया कि कभी कभी घबराने की जरूरत नहीं है। आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए भाई, 11 मुहर्रम गुजर गई है, आप सब ने मसाइब सुने, बहुत इत्मीनान से सुनना, कलेजे में मुझ में भी शकत नहीं है, बहुत मेहनत कर दी एक के बाद दीगर मजलिस का सिलसिला, लेकिन कोशिश करूंगा कि जरा सी आपके खदमात को ये आगे बढ़ा दूं। भाई 11 मुहर्रम को ये काफिला निकला, और निकलने के बाद रावी कहता है कि ये सख्त मंजिल थी कि 10 मुहर्रम के बाद जब ये काफिला 11 मुहर्रम को निकला है तो इसे 3 रोज लग गए कूफा पहुंचने के लिए। 3 दिनों तक के यही वो जनाब ज़हरा की बेटियां कि जिनके हाथों में रसल बजी रही, सर करेदान रही, और ये सफर करती हुई चलती चली जा रही है। मुनादी आगे आगे सलाह दे रहा है, ये है अली की बेटियां, मुमकिन हो तो इन पे पत्थर मारो, मुमकिन हो तो इन पे पानी फेंको। अजरुकुम मिनल्लाह, अजरुकुम मिनल्लाह। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय इमाम मजलूम करबला के। अरे रावी कहता है कि ये काफिला 3 दिनों के बाद जब कूफा पहुंचा और कूफे से सफर कर गया, जब शाम के लिए निकला है, तो यही हुसैन की 4 बरस की यतीमा है। एक जुमला पढ़ लेने देना, यही हुसैन की 4 बरस की यतीमा है जिसका नाम है सकीना। सकीना एक मरतबा अपने गले में पड़ी हुई रस्म को संभालती और संभालते हुए कहता है कि जब शाम के जब दरबार में पहुंची तो एक मरतबा रावी कहता है कि कुछ बीबियां सकीना के करीब आई, और आने के बाद एक मरतबा बीबी के करीब खड़ी हुई और खड़े होने के बाद कहती कि बीबी, मुझे लगता है आप बड़ी प्यासी है, मुझे लगता है आप बड़ी भूखी है। सकीना कहती हाँ मैं बड़ी प्यासी हूँ, हाँ मैं बड़ी भूखी हूँ। एक मरतबा रावी कहता है कि ये एक मरतबा करीब आई और आने के बाद कुछ खजूरें को लिया, और लेने के बाद एक मरतबा सकीना के करीब बढ़ाया, और बढ़ाने के बाद कहती है कि ये कुछ सदके के खजूर महसूस कर लिया। खुदा की कसम, अरे ये जो यतीम
مرتبہ کھجور کو کنارے کرتی اور کنارے کرنے کے بعد کہتی کہ تجھے پتہ ہے کہ ہمارے رسول ارے ہم پر صدقہ حرام ہے، ارے ہمارے رسول ہے ہم پر صدقہ حرام ہے۔ ایک مرتبہ یہ گھر جاتی اور جانے کے بعد فوراً کچھ کھجور لے کر آتی اور آنے کے بعد کہتی بی بی یہ کچھ کھجور ہے جو نظر کے ہیں، کیا آپ یہ کھا لیں گی؟ ایک مرتبہ قریب لا کر بیٹھ جاتی اور بیٹھنے کے بعد کہنے لگے ہاتھوں سے جیسے ہی سکینہ نے ابھی کھجور کے ایک دانے کو اٹھایا تھا کہ یہ قریب آ کے کہتی کہ بی بی اس سے پہلے کہ آپ یہ کھجور اپنے ذہن میں رکھے میری کچھ دعائیں ہیں، سن لیا تمہارا؟ یہ کہتی اس سے پہلے کہ آپ کھجور اپنے ذہن میں رکھے میری کچھ دعائیں ہیں۔ ایک مرتبہ سکینہ کھجور کو رکھ دیتی اور رکھنے کے بعد کہتی کہ پہلے اپنی دعاؤں کو بتا دے، میری دعاؤں کو سن لو اس کے بعد کھجور کھاؤ گی۔ ایک مرتبہ یہ آگے بڑھتی اور بڑھنے کے بعد کہتی کہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ جس طریقے سے آپ یتیم ہوئے اس طریقے سے میری بچیاں یتیم نہ ہو۔ سلیہ فکرہ ختم کر دیا میں نے مجلس کو، میری ماں میں تو اسی پہ رو لینا آخری منزل ہے۔ اور ایک مرتبہ دوسری دعا کرتی کہ میرا شوہر یہاں سے سفر میں گیا ہے، میں آپ سے دعا کرتی ہوں اس کی صحت اور سلامتی کے لیے، اس کے لیے دعا کر دینا، وہ جیسے گیا ہے ویسے ہی لوٹ کے آئے، کئی امت آپ کے ساتھ اجرکم اللہ اجرکم اللہ۔ ایک مرتبہ تیسری دعا کرتی اور آنے کے بعد کہتی ہے کہ سکینہ یہ ساری دعائیں جب سکینہ کروا چکی ہوتی ایک مرتبہ کھجور کو رکھتی اور رکھنے کے بعد ایک مرتبہ پھوپھی کو دیکھتی اور دیکھنے کے بعد کہتی پھوپھی اماں آپ نے سن لیا یہ کس انداز میں دعائیں کرائی جا رہی ہے؟ ارے سکینہ آج خدا کی قسم ابھی تو میں نے مسائل کی ابتدا بھی نہیں کی ہے، ہاتھ تھک گئے، ارے استعمال کرنا یہ ہے نرمی زہرا، یہ یتیمہ۔ ایک مرتبہ آگے آ کر اور دیکھنے کے بعد کہا بھی اماں آپ کو تو پتہ ہے مجھے بابا حسین نے نماز شب میں مانگا تھا حسین کی دعاؤں کا نتیجہ ہو، ارے میں نے بابا سے سنا تھا کہ ایک منزل اور سن لے آج قیامت کے انداز میں مجلس سن لو۔ ایک مرتبہ سکینہ کہتی کہ جب میں اپنے بابا حسین کے سینے پہ سو رہی تھی تو مجھے بابا نے بتایا تھا ایک نبی ہے کہ جس کا نبی کے زمانے میں جس کی اونٹ تھی، جس کا اونٹنی اولاد صالح کے نام سے جانی جاتی، وہ اونٹنی تھی کہ جس سے لوگوں نے اس کی نگاہوں کے سامنے اس کی والدہ کو ذبح کر دیا تھا، اور جب اس کی نگاہوں کے سامنے اس اونٹنی کو ذبح کر دیا تھا تو میرا بابا حسین مجھے اماں بتایا کرتا تھا کہ اس کا ایک چھوٹا بچہ تھا کہ جب اس نے دیکھ لیا کہ والدہ کو ذبح کر دیا گیا تو یہ دوڑتے ہوئے ایک مرتبہ پہاڑ پہ جاتا ہے اور یہ جانے کے بعد ایک مرتبہ پہاڑ پہ کھڑا ہوتا ہے اور کھڑے ہونے کے بعد ایک مرتبہ اللہ سے مخاطب ہوتا ہے اور مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ اے اللہ آپ اس امت پہ عذاب نہ اس لیے کہ اس نے میری نگاہوں کے سامنے میری والدہ کو قتل کر دیا۔ ایک مرتبہ زینب سنتی اور سننے کے بعد سکینہ کو دیکھتی اور دیکھنے کے بعد کہتی سکینہ کیا کہنا چاہتی ہو؟ سکینہ کہتی ہے ارے پھوپھی اماں مجھے اتنا کی عظمت زیادہ ہے یا میری عظمت زیادہ سنیے دوبارہ سکینہ کہتی ہے مجھے پتا ہے ارے پھوپھی اماں وہ ان کی اہمیت زیادہ ہے یا میری اہمیت زیادہ۔ ایک مرتبہ زینب تڑپتی ایک مرتبہ پوچھتی سکینہ ارے کیا کہنا چاہتی ہو؟ سکینہ ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے ارے پھوپھی اماں میں دعا کے لیے ہاتھ بلند کرو آپ آمین کہہ دینا ابھی اتنا کہنا تھا ارے سکینہ ارے بددعا نہ کرنا تیرے بابا نے بددعا نہیں کیا لوگوں نے پتھر ہمارے لیکن بددعائیں نہیں کی۔ سکینہ خیال کرنا بابا کی وسیع